अस्सलामुअलैकुम। एक न्यूज़ डिजिटल के साथ मैं हूं एहतशामुल हक। बुरी खबर लेके आया हूं हज और उम्रा के लोगों के लिए जो यहां पाकिस्तान से सऊदी अरब जाते हैं। उनके लिए बुरी खबर ये है कि उम्रे के पैकेज में जो है वो 20 रियाल का इजाफा कर दिया गया है, यानी कि एक वक्त का खाना और यानी पूरा दिन जो है आप 20 रियाल अदा करेंगे और ये पैसे आपने हुकूमत को देने हैं। और इसके साथ साथ ये पैसे जब आप देंगे ना, अगर आपने खाना खाया तो फिर ठीक है, आपके पैसे लग जाएंगे, लेकिन अगर ना भी खाया तब भी आपके पैसे जो है वो काटे जाएंगे। यानी कि जब भी आप उम्रा जाने के लिए पैसे जमा करते हैं तो उसमें 20 रियाल पर डे का, यानी कि 21 दिन का अगर हम बात करें, 21 दिन में तकरीबन कह सकते हैं 400 से ज़ायद जो रियाल हैं वो उसमें लगते हैं। और उनकी कीमत जो है वो पाकिस्तान के अगर पैसों के हिसाब से इस वक्त आज के दिन के अगर हम बात करें तो तकरीबन 30,000 से ज़ायद बनते हैं। ये वही प्रोसीजर जो है वो अपनाया गया जिस तरह के प्राइवेट स्कूल्स करते हैं कि आपने बच्चे के टिफ़िन से लेके उनके जो कपड़े हैं, यानी कि उनका ड्रेस जो है, यूनिफॉर्म, वो भी आपने यहाँ से लेना है। आपने अगर पेंसिल लेना है तब भी आपने प्राइवेट स्कूल के प्रॉपर उनके जो मॉल्स होते हैं या जिनके साथ एग्रीमेंट किया होता है या वो खुद बनाते हैं, उस बिज़नेस में शुमार हो जाता है। अगर आपने बच्चे का कोई डे आ गया, यानी कि कोई पर्पल डे, कोई ब्लैक डे, तो उसके लिए आपने ड्रेस अलग लेना है और इसके साथ दीगर चीज़ें, या मदर्स डे होगी, इस हवाले से जितनी भी चीज़ें लेनी होगी आपने स्कूल से ही लेनी होगी। बाहर से लिए तो ये आउट ऑफ कंडक्ट जो है वो माना जाएगा, यानी कि आप पे जुर्माना किया जाएगा। इसी तरह अब नई पॉलिसी जो है वो मुतारिफ़ कराई गई है जो कि सऊदी अरब की जानिब से की गई है, और ये तकरीबन 4 मुल्कों के लिए जो है ये पॉलिसी बनाई गई है जिसमें पाकिस्तान भी है। अगर हम बात करें तो ये काफ़ी बड़ा असर रखती है, क्योंकि एक तो ये है कि जो हज उम्रा है वो वैसे भी महंगी, जिनकी कीमतें हैं वो काफ़ी महंगे हैं और आम आदमी उसको अफोर्ड नहीं कर सकता। और इस हालत में आप मज़ीद जब प्रेशर डालेंगे, यानी कि उनको आप किसी तरीके से लाहेअमल नहीं देंगे और बताएंगे कि जो कुछ करना है आपने हमसे ही हमारे थ्रू करना है, एडवांस में पैसे लेके। अब अमूमन अगर हम हज उम्रे के हवाले से बात करते हैं तो लोग जब यहाँ से जाते हैं तो पहले वो ये करते हैं कि जाके अगर वहाँ पर किसी के साथ रहना होता है या फिर किसी के साथ खाना खाया जाता है तो फिर वो ये होता है कि उनके पैसे बच जाते हैं। 30,000 एक आम आदमी के लिए बहुत बड़ी बात है और बहुत भारी रकम है। और वो वहाँ पर अमूमन अपने दोस्तों के साथ खाते थे, या फिर ऐसा होता था कि वो कहीं से मंगवा के 2 बंदे, एक बंदे का जो खाना जो है वो से काफ़ी हद तक जो है वो लुत्फ़अंदोज़ हो जाते थे, यानी कि पेट भरकर जो है वो खाना खा सकते थे। लेकिन अब जब 20 रियाल वाला मामला आया, यानी कि दिन के हिसाब से, तो दिन में तकरीबन 20 रियाल आप देंगे। और अगर हम 21 दिन की बात करें तो ये पाकिस्तान के तकरीबन 30,000 बनते हैं। और इसके बाद अगर हम आगे चलते जाएँ तो ये चीज़ रुकेगी नहीं। और इससे ना सिर्फ कह सकते हैं कि अभी जो एक हाइप आई है उसकी कीमतों में, वो आने वाले दिन में हम देखेंगे कि पॉलिसी जब मुकम्मल तौर पर इम्प्लीमेंट होगी तो ये मज़ीद महंगी हो जाएगी। और 20 रियाल जो है अगर हम बात करें तो वो काफ़ी महंगा, इससे ज़्यादा खाना जो है वो महंगा आता है। एक बर्गर की अगर हम बात करें मदीना में, वो तकरीबन जो है वो 15 से 30 रियाल का जो है वो मिलता है, यानी आपके मुकम्मल एक 1% डील जो है। तो इसका ये कि अगर कोई शख्स बाहर से खाता भी है तो वो उस दिन में अगर कहीं पे वो होटल पे नहीं जाता, वो खाना नहीं खाता, उन वाउचर्स के ज़रिए उनको एक वाउचर जो है वो दी जाएगी उस उम्रा ज़ायरीन को, कि आप ज़ाहिर को कि आप ऐसा करें कि आप ये लें किसी भी होटल में। यानी कि अगर मदीने में सरकारी तौर पर 50 होटल्स हैं तो आप अगर अपने होटल्स में नहीं जा सकते तो आप किसी करीबी होटल में जाके, जो कि प्रॉपर उनके साथ रजिस्टर्ड होता है, वहाँ पे जाके आप खाना खा सकेंगे और एक वाउचर वो आपसे ले लेंगे, यानी आपकी हाज़िरी जो है वो लग जाएगी। लेकिन मसला ये है कि 20 रियाल में दिन का अगर हम 3 वक्त का खाने की बात करें तो वो नहीं मिलता, काफ़ी मुश्किल है। क्योंकि अगर हम नॉर्मल बात करें, आम खाना जो है वो एक जस्ट बर्गर की हम बात करें तो वो तकरीबन 15 से 30 रियाल के दरमियान एक शख्स के खाने का मुकम्मल सामान पूरा होता है। यानी कि इसका मकसद ये है कि जो माहिरीन है वो ये कहते हैं कि अब ये मज़ीद महंगा, मतलब आने वाले दिन में हम देखेंगे कि इसमें मज़ीद जो है महंगाई आएगी। वो कहेंगे जी 20 रियाल में कुछ नहीं होता, फिर 25, यानी कि हज की अगर हम बात करें
حج میں تقریباً وہ 35 ریال جو ہے وہ دن کا وہ دیتے تھے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ جب لوگ کم ہو جاتے ہیں تو کھانا جو ہے وہ مہنگا کیا جاتا ہے، مہنگا ہو جاتا ہے، کیونکہ اگر ایک کھانا ایک شخص کے لیے بنایا جاتا ہے تو وہ کھانے پہ زیادہ پیسے آتے ہیں۔ اگر ایک دیگ بنائی جاتی ہے اور دیگ کے جو چیزیں ہیں وہ اگر سرو کی جاتی ہیں تو اس پہ زیادہ لوگ اور کھانا بھی زیادہ ایک وقت میں، اور سارا کچھ جو اس میں استعمال ہوتا ہے چاہے گھی ہو، اس پہ گیس وغیرہ چیزیں، اس پہ خرچہ جو ہے وہ کم آتا ہے۔ لیکن اگر کم لوگوں کے لیے بنایا جائے تو اس پہ خرچہ زیادہ آ جاتا ہے، اور اس حوالے سے یہ نئی پالیسی جو ہے وہ متعارف کرائی گئی ہے۔ اور تاحال یہ ہے کہ اب تک نہیں سمجھ آیا کہ اس پہ آنے والے وقت میں کتنی مہنگائی مزید ہونی ہے۔ اب جب اس وقت ہم بات کر رہے ہیں، جب ہمارے کچھ جو ٹریولر جو ہیں ان سے بات ہوئی ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 20 ریال جو ہے اب تک ہم نے نہیں لیے، لیکن جیسے ہی پراپر امپلیمنٹ ہوگا اس کے بعد ہم کوشش کریں گے کہ اس کو دیکھیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ یہ واؤچر جو ہے یہ اگر آپ نے استعمال کیا تو آپ کے پیسے پورے ہوئے، اگر آپ نے اس کو استعمال نہیں کیا تو پھر آپ کے پیسے جو ہیں وہ ضائع ہو گئے۔ اس کا مطلب کہ آپ باہر سے کھانا نہیں کھا سکتے۔ 30,000 روپے اگر آپ نے 21 دن کا کھانا کہیں باہر سے کھایا اور آپ نے واؤچر کو استعمال نہیں کیا تو پھر بھی آپ نے یہاں پر ایڈوانس میں جو پیمنٹ کی ہوئی ہے وہ جو ہے وہ آپ کی ضائع ہو جائے گی۔ اور اس طرح آنے والے دنوں میں بھی ہو سکتا ہے کہ ان کی قیمتیں جو ہے وہ بڑھائی جائیں، اور کہہ سکتے ہیں کہ اوورآل جو عمرہ پیکج ہے اس میں اضافہ کیا گیا ہے۔ دوسری بڑی خبر جو ہے وہ سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ حکومت پاکستان نے ایک ون بینک پالیسی جو ہے وہ اناؤنس کر دی ہے، جس میں آپ پہلے تو ہم یہ کرتے تھے کہ تمام تر جو پیسے تھے وہ ٹریولر ایجنٹ کو ہم دیتے تھے، یا پھر اگر ہم بات کریں پھر یا حکومت کے ساتھ جو ہے ہم جمع کرتے تھے۔ اب حکومت کہہ رہی ہے کہ نہیں، آپ ایک ون بینک میں آپ جائیں گے، یعنی کہ جیسے کہ حبیب بینک لمیٹڈ ہے، ان کو یہ ٹیکہ جو ہے وہ دیا گیا ہے، چاہے عمرے کو ہو یا پھر حج کا ہو، آپ وہاں جائیں گے، صرف اور صرف وہ آپ سے ریسیو کریں گے۔ اس کے بعد آپ کو ایک سلپ دی جائے گی، سلپ جو ہے وہ آپ لے کے جائیں گے، یعنی کہ جو ٹریولر ایجنٹ ہے اگر آپ پرائیویٹ کرنا چاہتے ہیں، اگر سرکاری کرنا چاہتے ہیں تو وہاں پر آپ دیں گے، اور پھر آپ کا طریقہ کار ہوگا۔ اس میں ایک پازیٹیو چیز یہ سامنے آئی ہے کہ تقریباً پہلے یہ ہوتا تھا کہ جو شخص وہاں پر عمرہ کے لیے یا حج کے لیے جانا چاہ رہا تھا تو ان کو وہ پیسے جمع کرتے، اور جب وہ وہاں جاتے تو ماحول مختلف ہوتا، یعنی کہ وہاں جا کے ان کے لیے جو ہوٹل کے انتظامات تھے، اگر ایک شخص نے 5 اسٹار ہوٹل میں سٹے کرنے کے پیسے دیے ہیں تو ان کو 3 اسٹار یا پھر 2 اسٹار یا 4 اسٹار ہوٹل میں ان کو سٹے ملتی تھی، اور دیگر مسائل بھی سامنے آ جاتے تھے جو کہ مسلسل ریکارڈ ہوتے چلے آ رہے ہیں۔ اب یہ ہوگا کہ آپ کے پاس آپ کا جو والیٹ ہوگا، یعنی ایک ڈیجیٹل والیٹ بھی ہوگا آپ کے پاس، آپ جب پیسے جمع کریں گے تو آپ کا وہاں پہ شو ہوگا، یعنی آپ تھرو بینک تو جائیں گے، لیکن جب آپ کا ایک سلپ دیا جائے گا، چاہے وہ ٹریولر کو آپ دیں گے، ایجنٹ کو دیں گے، یا پھر حکومت پاکستان کے ساتھ آپ سبمٹ کریں گے، تو اس کے بعد برانچز ہیں تو وہاں جا کے ان کو سبمٹ کرنا پڑے گا۔ تب تک کے لیے ہمارے ساتھ یہی اپڈیٹس ہیں، جیسے ہی کچھ نیا آتا ہے آپ لوگوں کے ساتھ ہم شیئر کرتے جائیں گے۔ لیکن یہ ہے کہ ایک یہی بری خبر جو کہ عمرہ زائرین کے لیے ہے کہ عمرے کے پیکج میں اگر بات کریں تو وہ مہنگا ہو چکا ہے۔ مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔